जो वाफर चीनी तो ये बड़ी जल्दी भेज देते हैं। चीनी में तो ये माशाल्लाह हमारे वज़ीर आज़म साहब भी जो हैं वो बेकरार हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं। ये अब डीज़ल को सस्ता करना चाहिए, जो ही अब रेट कम हुआ ये तो उसी घंटे कर देना चाहिए था ताकि कौम खुश होती, कौम को रिलीफ मिलता। किसान के पास क्या है? मैं तो यकीन करें कि जब मैं गुफ्तगू आपके साथ करता हूँ तो मुझे समझ नहीं आती कि मैं आपको क्या अच्छी खबर सुनाऊँ, मैं आपको कोई बेहतर खबर सुनाऊँ कि खुशामद की इंतहा करते हैं। वो आके टीवी पे कौम को ये मरसिया सुना रहे थे कि जनाब वज़ीर आज़म साहब जो है वो सो ही नहीं सके, वो उनको ये दुख जो है ना वो उनको सोने नहीं दे रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ सैयद महमूद बुखारी, आपके अपने यूट्यूब चैनल प्यारा किसान के साथ। प्यारा किसान जो है वो मुख्तलिफ मसाइल में घिरा हुआ है, परेशानियों में घिरा हुआ है। पहले उसको आपको पता है कि 2 साल से गंदम ने मारा, फिर आलू ने मारा, फिर मूंजी ने मारा, फिर उसको गन्ने ने मारा, और अब फिर गंदम आ गई। और इस दफ़ा हुकूमत पंजाब ने ये काम किया कि 3500 रुपये का उसका ऐलान किया कि वो ख़रीद करेगी। तो मार्केट के अंदर एक जो है वो आवाज़ लग गई 3500 की, लेकिन कई जालिम लोग जो हैं वो किसानों की बेबसी से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब ये है कि जो डीज़ल ने चोट लगाई है किसान को, वो मतलब हुकूमत को शायद एहसास ही नहीं है कि डीज़ल के बढ़ने से 1 एकड़ पे ख़र्चा कितना बढ़ गया है। कि मैं अगर आपको मिसाल दूं कि मैंने रैपर पे कटाई की, ठीक है, उस पे जो डीज़ल का इजाफा होगा, और फिर एक जो है वो मैं थ्रेशर के जो उसमें मैं करूँगा, तो थ्रेशर जो है उसके ऊपर भी जो है वो 2 मन का इजाफे से मुराद ये है कि अगर हम 3500 भी लगाएं तो 7-8 हज़ार रुपये का जो है वो इजाफी ख़र्चा आ गया है। मुझे बताएं कि कितनी गंदम जो है वो कितने मन जो है उतरेगी। अब इन बारिशों के बाद तो मुझे लगता है हमारी एवरेज 35 मन है। अगर उसमें हम कटाई और जो गहाई है वो लगा लें तो आप यकीन करें कि उसमें से तो 10 मन निकल गई, बाकी 25 मन बच गई। 25 मन के अंदर मुजारे का हिस्सा आप जो है या जो साथ काम करने वाला है उसका हिस्सा आप निकाल लें, तो क्या उस 6 महीनों में इन्वेस्टमेंट भी की। अच्छा, फिर एक और बात देखिए कि डीज़ल के बढ़ने से हर चीज़ में इजाफा हुआ है। अब खाद की बोरी जो है वो यकायक बढ़ गई है, DAP भी बढ़ गई है, और दूसरी जो है वो खाद की बोरी वो भी जो है वो बढ़ गई है। सेशन तो एक ही सूरत है ना कि भी आप फसल का रेट अच्छा दे दें। आप सारी दुनिया दे रही है, आपको इसमें क्या मतलब वो रुकावट है या क्या आपको जो मसला दरपेश है। और फिर ये है कि जो डीज़ल है, आप यकीन करें कि वो डीज़ल जो है, मैं हैरान हूँ कि वो तो यहाँ आके खाम माल पाकिस्तान के पास ही पड़ा हुआ था। डीज़ल के बढ़ाने की ज़रूरत नहीं थी। कौन पता नहीं मशवरे देता है इनको। और जनाब वो जो डीज़ल है अभी वो पुराना माल पड़ा हुआ है हुकूमत के पास था कि 80 से 85 से वो एकदम से 117 पे चला गया। वो तो अभी ना डीज़ल लिया ना वो आया, पुराना डीज़ल पड़ा हुआ है, वही रिफ़ाइन होके वो जा रहा है। फिर आपने उसमें इजाफा कर दिया। एक खुशामद की इंतहा करते हैं, वो आके टीवी पे कौम को ये मरसिया सुना रहे थे कि जनाब वज़ीर आज़म साहब जो है वो सो ही नहीं सके, वो उनको ये दुख जो है ना वो उनको सोने नहीं दे रहा कि ये तेल जो बढ़ गया। अरे भाई, क्यों ऐसे बातें करके और हमारे ऊपर नमक पाशी आप जो है वो करते हैं। आप देखें ना किसान के पास क्या है। मैं तो यकीन करें कि जब मैं गुफ्तगू आपके साथ करता हूँ तो मुझे समझ नहीं आती कि मैं आपको क्या अच्छी खबर सुनाऊँ,
میں آپ کو کوئی بہتر خبر سناؤں کہ ہاں جی یہ کسانوں کے لیے بہت اچھا ہو گیا ہے اور حکومت جو ہے وہ، لیکن اشتہارات دیکھ لیں کہ ٹی وی کے اوپر یوں لگے گا جیسے سب شبھ ہے، سب جناب بڑا اعلیٰ چل رہا ہے نظام حکومت جناب یہ. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر اس وقت جب جنگ لگی ہوئی ہے تو باہر کی دنیا میں لازمی اناج کی جو ہے وہ کمی ہوگی، تو وہ اس اناج کی کمی مختلف جو ہے وہ چیزیں چاہیے ہوں گی. میں اگر ایک لائف سٹاک کو لے لوں تو آج ہی مجھے کسی دوست نے جو ہے وہ سعودیہ سے فون کیا اور اس نے کہا جی کہ ہمیں 200 جانور جو ہے وہ ڈیلی کا جو ہے وہ چاہیے. اب یہاں کیا کیا جائے کہ حکومت کے یعنی وہ جو سرخ پھیتے ہیں بیوروکریسی کے اور وہ جو نظام ہے وہی اتنا ٹیڑھا ہے کہ آپ اس کو ایک باہر بھیج نہیں پائیں گے. ابھی اس وقت دنیا کو جو ضرورت ہے، آپ دیکھیں کہ گندم جو ہے وہ ہمارے پاس جو وافر، چینی تو یہ بڑی جلدی بھیج دیتے ہیں. چینی میں تو یہ ماشاءاللہ ہمارے وزیر اعظم صاحب بھی جو ہیں وہ بے قرار ہو جاتے ہیں، بے چین ہو جاتے ہیں، اور پھر جناب کمیٹی بٹھا دیتے ہیں اور پھر جناب اسحاق ڈار صاحب اس کی نگرانی کرتے ہیں اور اس میں تو اپنا بڑا فکر مند ہوتے ہیں اور باہر بھیج دیتے ہیں. لیکن گندم کی جو ہے وہ کوئی بات جو ہے وہ نہیں کرتا. کیوں کہ کسان سافٹ ٹارگٹ ہے. میں کہتا ہوں کہ کسان بھی ہمارے جو ہے نا وہ کوئی ڈھیٹ طبیعت کے ہیں معذرت کے ساتھ، کہ وہ اپنی کوئی یعنی فصلوں کو تبدیل نہیں کرتے. ہم تو کہہ کے تھک گئے کہ آپ اپنی جو ہے وہ مختلف فصلوں کی طرف جائیں، آپ جو ہے وہ کم کریں. اب آگے گندم کے بعد جو فصل آ رہی ہے تو اس کو آپ دیکھیں، مونجی آپ بیج لیں، ٹھیک، کاٹن کا کوئی وہ نہیں ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا، میں کل پرسوں گیا ہوں تو ایک دوست نے 1 بیگھے میں بھنڈی بیجی ہوئی تھی تو ارلی تھی، تو وہ ماشاءاللہ کہہ رہا تھا کہ میں منڈی پہ بھیج رہا ہوں، مجھے اس میں بچت ہو رہی ہے. آپ دھنیا لگائیں، آپ لہسن لگائیں، آپ تو مختلف جو ہے نا وہ ہم جو ہے جب ایک چیز اتنی زیادہ تعداد میں لگا دیں گے کہ جس کی ہمیں ضرورت جو ہے وہ نہیں ہے تو پھر مارکیٹ کے اندر وہ نیچے کو جو ہے وہ جائے گی. لیکن اگر اس کی سپورٹ پرائز جس طرح کہ انڈیا کے اندر جو ہے وہ دی جاتی ہے تقریباً کم و بیش 29-30 فصلوں کی، تو یہاں بھی جو ہے وہ سپورٹ پرائز بہت ضروری ہے. کہ آپ نے ڈی ریگولیٹ کہتے ہیں گندم کو ڈی ریگولیٹ، اگلے دن منسٹر صاحب عاشق کرمانی صاحب کہہ رہے تھے تو وہ کہاں ڈی ریگولیٹ کیا آپ نے روٹی کا ریٹ چھوڑ دیں، وہ اپنے آپ مارکیٹ فورسز تعین کریں. تو جو گندم کا ریٹ ہمیں ملے گا جس طرح مونجی میں ملتا ہے تو ہم تو نہیں شور کرتے، یا ہمیں جو اسی طرح گنے میں کیا گیا ڈی ریگولیٹ کر کے تباہ و برباد کیا گیا. کوئی آپ نے کسان کی بات نہیں سنی اور کسان جو ہے وہ پریشان ہے. اور اب جو ہے وہ مگر حکمرانوں نے یہ ٹھانی ہوئی ہے، جو آئے تھے مہنگائی مکانے کے لیے. آپ کو یاد ہوگا 2022 میں انہوں نے مہنگائی مارچ کیا تھا، چاہے پیپلز پارٹی تھی، چاہے نون تھی، چاہے MQM تھی، یا اور جو جماعتیں ساتھ ملی ہوئی تھیں. اب ان سب سے سوال ہے میرا کہ وہ کون سی آپ نے کارنامہ سر انجام دے دیا کہ 22 سے لے کے آج 26 مڈ ہو گیا تو آپ جو ہے وہ قوم کو آپ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے کسان کو جو ہے وہ سمجھ عطا کرے، وہ گندم بیچنے میں جلدی نہ کرے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کم از کم اس کا معاوضہ ضرور ملے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.